हेलो एवरीवन। आज के लेसन में हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ इम्पॉर्टेंट विकेबलरी वर्ड्स को डिस्कस करेंगे। पहला वर्ड है टाइमलाइन। इसका मीनिंग है अ क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस ऑफ इम्पॉर्टेंट इवेंट्स इन हिस्ट्री। हिस्ट्री में जो इम्पॉर्टेंट वाक़यात होते हैं, इवेंट्स होते हैं, उसका जो क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस होता है बिलतरतीब, यानी कि पहला कौन सा हुआ, दूसरा कौन सा, तीसरा ऐसा, इस तरह के सीक्वेंस को टाइमलाइन कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है एरा। इसका मीनिंग है अ पीरियड ऑफ टाइम कैरेक्टराइज्ड बाय पर्टिकुलर इवेंट्स, डेवलपमेंट्स और फिगर्स। यानी ए पीरियड ऑफ टाइम, एक ख़ास पीरियड ऑफ टाइम जिसके अपने करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जिस तरह के वहाँ उसमें जो डेवलपमेंट्स होते हैं या वहाँ पर जो फेमस फिगर्स होते हैं या जो अहम इवेंट्स होते हैं, उसको एक एरा कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है सेंचुरी। इसका मीनिंग है अ पीरियड ऑफ 100 ईयर्स। 100 साल वक्त को सेंचुरी कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है मिलेनियम। इसका मीनिंग है अ पीरियड ऑफ 1000 ईयर्स। 1000 साल वक्त को मिलेनियम कहा जाता है। अगला वर्ड है एंशियंट। एंशियंट का मतलब होता है बिलोंगिंग टू अ पीरियड ऑफ हिस्ट्री दैट इज़ वेरी ओल्ड एंड नो लॉन्गर एग्जिस्टेंट। यानी जो सबसे पुराना वक्त होता है उसको एंशियंट कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है मिडीवल। मिडीवल का मतलब होता है रेफरिंग टू द मिडल एजेस, ए पीरियड ऑफ यूरोपियन हिस्ट्री बिटवीन द 5th एंड 15th सेंचुरीज। यानी फिफ्थ सेंचुरी से लेकर 15th सेंचुरी तक यूरोप की जो तारीख़ है उसको मिडीवल कहा जाता है। मिडीवल एज इसको कहा जाता है रेफरिंग टू द मिडल एजेस, इसको मिडल एजेस भी कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है रेनेसांस। इसका मीनिंग है अ पीरियड ऑफ यूरोपियन हिस्ट्री बिटवीन द 14th एंड 17th सेंचुरीज मार्क्ड बाय अ रिन्यूड इंटरेस्ट इन क्लासिक आर्ट एंड लर्निंग। यानी यूरोपियन हिस्ट्री में 14th से लेकर 17th सेंचुरीज तक का जो वक्त है उसको रेनेसांस कहा जाता है, जिस वक्त लोगों ने लर्निंग में यानी चीज़ों को लर्न करने में इंटरेस्ट ले लिया और क्लासिक आर्ट में उन्होंने इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया, तो उसको रेनेसांस कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का मतलब होता है अ पीरियड ऑफ रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन दैट बिगेन इन ब्रिटेन इन द 18th सेंचुरी। ब्रिटेन में 18th सेंचुरी में जो रिवॉल्यूशन आया था, यानी जो इंडस्ट्रियाँ वगैरह लग गई थी ब्रिटेन में, उसको इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन कहा जाता है। यानी बहुत ज़्यादा रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हुआ था। अगला वर्ड है कॉलोनियलिज्म। इसका मीनिंग है द प्रैक्टिस ऑफ एक्वायरिंग एंड मेंटेनिंग कॉलोनीज और टेरिटरीज आउटसाइड ऑफ वंस ओन कंट्री। यानी अपने मुल्क से बाहर टेरिटरीज यानी इलाके हासिल करना और उनको मेंटेन करना, अपने कॉलोनीज मेंटेन करना, उसको कॉलोनियलिज्म कहा जाता है, जिस तरह ब्रिटिश ने किया था। अगला वर्ड है इम्पीरियलिज्म। इसका मीनिंग है द पॉलिसी ऑफ एक्सटेंडिंग अ कंट्रीज पावर एंड इन्फ्लुएंस थ्रू कॉलोनाइजेशन, यूज़ ऑफ मिलिट्री पावर और अदर मीन्स। यानी कि अपने मुल्क के पावर को बढ़ाना मिलिट्री फोर्स यूज़ करते हुए, यानी आर्मी का जो आर्मी यूज़ करते हुए या फिर कॉलोनाइजेशन के थ्रू या अदर मीन्स, इसको इम्पीरियलिज्म कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन का मतलब होता है इनकलाब, अ फंडामेंटल चेंज इन पॉलिटिकल और सोशल ऑर्गेनाइजेशन। यानी जब बहुत बड़ा चेंज आ जाता है, इसके लिए वर्ड यूज़ होता है इनकलाब यूजुअली। ऑफन एक्कम्पनीड बाय वायलेंस और वाइड स्प्रेड डिसकंटेंट। यानी इसमें अक्सर वायलेंस भी दिखता है। अगला वर्ड है इंडिपेंडेंस। इसका मीनिंग है द स्टेट ऑफ बीइंग फ्री फ्रॉम आउटसाइड कंट्रोल और इन्फ्लुएंस। आज़ादी को इंडिपेंडेंस कहते हैं, जब आपका मुल्क आज़ाद हो। अगला वर्ड है सिविल राइट्स। इसका मीनिंग है द राइट्स ऑफ सिटीजन्स टू पॉलिटिकल एंड सोशल फ्रीडम एंड इक्वलिटी। यानी कि सिटीजन्स जो होते हैं, आम शहरी, उनके जो राइट्स होते हैं, जिस तरह के सियासी राइट्स उनके होते हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच, इक्वलिटी वगैरह, ये सब सिविल राइट्स हैं। नेक्स्ट वर्ड है डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप का मीनिंग है अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन विच अ सिंगल पर्सन और ग्रुप एक्सरसाइजेज एब्सोल्यूट पावर विदाउट कंस्ट्रेंट्स। यानी जब किसी एक ग्रुप या एक शख्स के पास पूरी पावर हो तो उसे डिक्टेटरशिप कहा जाता है। नेक्स्ट वर्ड है डेमोक्रेसी। इसका मीनिंग है अ सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट इन विच पावर इज़ हेल्ड बाय द पीपल either डायरेक्टली या थ्रू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स। जब पावर लोगों के हाथ में हो तो उसे डेमोक्रेसी कहा जाता है। यानी वो
یا تو خود وہ ان کی رول ہوتا ہے یا پھر ان کے الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز، یعنی وہ کسی کو سلیکٹ کرتے ہیں بائی ووٹ، تو اس کو ڈیموکریسی کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ورڈ ہے آرکیالوجی۔ اس کا میننگ ہے دا اسٹڈی آف ہیومن ہسٹری اینڈ پری ہسٹری تھرو دا ایکسکیویشن اینڈ انالیسس آف آرٹیفیکٹس، اسٹرکچرز اینڈ ادر فزیکل ریمینز، یعنی کہ ہیومن کو اسٹڈی کرنا اس طریقے سے کہ اس کے ہیومنز کے جو فزیکل ریمینز ہوتے ہیں، یعنی جب وہ ہیومنز کوئی مر جاتا ہے تو ان کے جو بونز وغیرہ رہ جاتے ہیں، آرٹیفیکٹس یعنی کہ انہوں نے جو چیزیں بنائی ہوتی ہاتھوں سے، اور اسٹرکچرز وغیرہ یا پھر ایکسکیویشن سے یعنی زمین کھود کر، اس طرح جو لوگ ہیومنز کو اسٹڈی کرتے ہیں، ہیومن ہسٹری کو اسٹڈی کرتے ہیں، ان کو آرکیالوجسٹ کہا جاتا ہے، اور اس فیلڈ کو آرکیالوجی کہتے ہیں۔ نیکسٹ ورڈ ہے اینتھروپالوجی۔ اس کا میننگ ہے دا اسٹڈی آف ہیومن سوسائٹیز اینڈ کلچرز انکلوڈنگ دیئر آریجنز، ڈیولپمنٹ اینڈ کسٹمز، یعنی کہ ہیومن سوسائٹیز، کلچرز وغیرہ یہ کس طرح آئے، کس طرح اوریجنیٹ ہوئے، کس طرح ڈیولپ ہوئے، ہیومن کسٹمز جو ہیں یعنی ہمارے رواج وغیرہ جو ہوتے ہیں، ان کی اسٹڈی کو اینتھروپالوجی کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ورڈ ہے پیلنٹالوجی۔ اس کا میننگ ہے دا اسٹڈی آف پری ہسٹورک لائف تھرو دا ایگزامینیشن آف فوسلز، یعنی کہ پری ہسٹورک لائف جو ہے یعنی جو ہسٹری سے پہلے ہے، اس کی اسٹڈی کو فوسلز کی مدد سے اس کو پیلنٹالوجی کہا جاتا ہے۔ فوسلز یعنی اینیملز کے جو ریمینز ہوتے ہیں، یعنی جب وہ مر جاتے ہیں تو پھر ان کے جو ریمینز رہتے ہیں، یعنی ان کی جو سکن وغیرہ اور یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں، ان کی بونز وغیرہ، یہ سب فوسلز ہوتے ہیں۔ اگلا ورڈ ہے ہسٹوریوگرافی۔ اس کا میننگ ہے دا اسٹڈی آف ہسٹوریکل رائٹنگ، یعنی جو ہسٹوریکل رائٹنگز ہوتے ہیں ان کی اسٹڈی کو، اور اینڈ دا پرنسپلز اینڈ میتھڈز یوزڈ بائی ہسٹورینز ٹو انٹرپریٹ اینڈ انالائز ہسٹوریکل ایونٹس، اور ہسٹوریکل ایونٹس جو ہوتے ہیں امپورٹنٹ، ان کو اسٹڈی کو اسی پروسیس سے لرن کرنے کو ہسٹوریوگرافی کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ورڈ ہے مونارکی۔ اس کا میننگ ہے اے فارم آف گورنمنٹ ان وچ اے سنگل رولر یوزولی اے کنگ اور کوئین ہولڈز سپریم پاور، ایک ایسا گورنمنٹ جس میں رولر یا تو صرف ایک ہی شخص ہوتا ہے، جو کہ اکثر یا کوئی کنگ ہوتا ہے یا کوئین، جس کے پاس سپریم پاور ہوتا ہے۔ نیکسٹ ورڈ ہے امپائر۔ امپائر کا مطلب ہوتا ہے اے گروپ آف ٹیریٹریز اور نیشنز انڈر دا کنٹرول آف اے سنگل اسٹیٹ رولر، یعنی کہ گروپ آف ٹیریٹریز کوئی علاقے یا پھر ملک، کچھ نیشنز جو کسی ایک ہی رولر کے کمانڈ میں ہو، کے کنٹرول میں ہو، تو اس کو امپائر کہا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل جس طرح کہ انگلش امپائر تھا، برٹش امپائر تھا اور مغل امپائر تھا، یہ اس کو امپائر کہا جاتا ہے۔ اگلا ورڈ ہے نیشنلزم۔ اس کا میننگ ہے اے اسٹرانگ فیلنگ آف لائلٹی اینڈ ڈیووشن ٹو ونز اون کنٹری اور نیشن، یعنی کہ جب ایک شخص کو اپنے ملک کے ساتھ بہت زیادہ وفاداری اور محبت ہو تو اس کو نیشنلزم کہا جاتا ہے۔ اچھا، اگلے کچھ ورڈز ہیں یہ وار سے ریلیٹڈ ہیں، ہسٹری میں یہ وارز ہوئے ہیں۔ پہلا ہے کولڈ وار۔ اس کا میننگ ہے اے پیریڈ آف پولیٹیکل ٹینشن اینڈ ملٹری رائولری بٹوین دا یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ دا سوویت یونین فرام دا لیٹ 1940s ٹو دا ارلی 1990s، یونائٹڈ اسٹیٹس اور سوویت یونین کے درمیان ٹینشن تھا اور ملٹری رائولری تھی، جو کہ 1940 سے لے کر 1990s تک تھی۔ اس پیریڈ کو کولڈ وار کہا جاتا ہے۔ اچھا، نیکسٹ جو دو ورڈ ہیں ان میں پہلا ہے ورلڈ وار 1 اور دوسرا ہے ورلڈ وار 2۔ ورلڈ وار 1 کا مطلب ہے اے گلوبل وار دیٹ لاسٹڈ فرام 1914 to 1918 اینڈ انوالوڈ مینی آف دا ورلڈز میجر پاورز، یعنی ورلڈ وار 1 1914 سے 1918 تک تھا اور اس میں دنیا کے میجر پاورز شامل تھے، جبکہ ورلڈ وار 2 جو ہے وہ ہے اے گلوبل وار دیٹ لاسٹڈ فرام 1939 to 1945 اینڈ انوالوڈ مینی آف دا ورلڈز میجر پاور، جبکہ ورلڈ وار 2 1939 سے لے کر 1945 تک تھا اور اس میں بھی ورلڈ کے میجر پاورز شامل تھے۔ لاسٹ جو دو ورڈز ہیں ہسٹری سے ریلیٹڈ ان میں پہلا ہے جینوسائیڈ۔ اس کا میننگ ہے دا ڈیلیبریٹ کلنگ آف اے لارج گروپ آف پیپل اسپیشلی دوز آف اے پارٹیکولر ایتھنک گروپ اور نیشن، یعنی کسی خاص ایک ایتھنک گروپ کے
یا پھر ایک نیشن کے لوگوں کو بہت زیادہ تعداد میں مارنا، اس کو جینوسائیڈ کہا جاتا ہے۔ جبکہ لاسٹ ورڈ ہے ہولوکاسٹ۔ ہولوکاسٹ کا میننگ ہے دا سسٹمیٹک ایکسٹرمینیشن آف 6 ملین جیوز بائی دا نازیز ڈیورنگ ورلڈ وار ٹو۔ ورلڈ وار ٹو میں جو 6 ملین یعنی کہ 60 لاکھ یہودیوں کو جو قتل کیا گیا تھا نازیز جو ہٹلر کی پارٹی تھی، اس ایونٹ کو ہولوکاسٹ کہا جاتا ہے۔ یہ اس کو ہسٹری کا ایک بہت ہی ڈارک چیپٹر کہا جاتا ہے۔ تو یہ تھے ہمارے پاس ہسٹری سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ ویکیبلری ورڈز۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو لیسن انفارمیٹیو لگا ہوگا۔